अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एतिकाफ के फ़वाइद और बरक़ात पर। एतिकाफ रमज़ानुल मुबारक की इबादत में से एक ख़ास और बड़ी फजीलत वाली इबादत है। एतिकाफ क्या है, इसको समझने के लिए ये बात समझना बहुत अहम है। एतिकाफ ऐसे ही है जैसे मुहिब अपने महबूब के दरवाजे पर जाकर बैठ जाए और गिड़गिड़ा कर रोए और अपने महबूब से कहे कि मैं तब तक नहीं जाऊंगा जब तक आप राजी नहीं हो जाते। ऐसे ही कोई शख्स किसी के दरवाजे पर डेरे डाल कर बैठ जाए और उसके दरवाजे पर बैठकर उसे बुलाए, तो उस घर का जो मालिक है वो कहेगा कि ये मेरे दरवाजे पर, मेरे दर पर आया है, मैं इसे खाली नहीं लौटाऊंगा, चलो इसे कुछ ना कुछ दे ही दो। तो दोस्तों, जो मोतकिफ होता है, एतिकाफ में बैठने वाला अल्लाह के दर पर बैठा होता है, तो अल्लाह की ज़ात भी एतिकाफ में बैठने वाले को खाली नहीं लौटाते। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स एतिकाफ में बैठता है, अल्लाह ताला उसको 2 इनाम देते हैं। पहला इनाम जो एतिकाफ में बैठने वाले को मिलता है वो ये है कि अल्लाह ताला उसके सारे गुनाहों को माफ़ कर देते हैं। अल्लाह ताला कहते हैं कि ये मेरे दर पर आया है तो मैं इसको वापस गुनाहों के साथ नहीं जाने दूंगा, बल्कि उसके सारे गुनाहों को धो दिया जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दूसरा इनाम जो उसको मिलता है वो ये है कि मस्जिद के बाहर जितने भी लोग हैं वो नेकियां जो भी कर रहे हैं उसका सवाब भी एतिकाफ में बैठने वाले को मिलता रहता है। मसलन बाहर के लोग किसी के जनाजे में शिरकत करते हैं, तो अगर ये एतिकाफ में ना बैठा होता, बाहर होता, तो ये भी जनाजे के अंदर शरीक होता, तो इसको मस्जिद के अंदर बैठे हुए ही जनाजे में शिरकत का सवाब मिल जाता है। इसी तरह अगर कोई अजीज बीमार हो जाए, दोस्त बीमार हो जाए, तो मस्जिद में बाहर जो लोग हैं वो उसकी इयादत के लिए जा रहे हैं, तो ये एतिकाफ में बैठने की वजह से उसकी इयादत करने के लिए नहीं जा पा रहा, तो इसको मस्जिद के अंदर बैठे ही उसकी इयादत करने का सवाब मिल जाता है। इसी तरह जो लोग बाहर किसी दीनी प्रोग्राम के अंदर शिरकत करते हैं, किसी तबलीगी इज्तिमा के अंदर, किसी तबलीगी प्रोग्राम के अंदर शिरकत करते हैं, तो इसको भी मस्जिद के अंदर बैठे हुए ही उस तबलीगी इज्तिमा के अंदर, उस दीनी प्रोग्राम के अंदर शिरकत की सवाब अल्लाह ताला दे देते हैं। तो इससे अंदाजा लगा लें कि एतिकाफ कितनी बड़ी अल्लाह ताला की नेमत है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक दिन के एतिकाफ से बंदे और जहन्नुम के दरमियान अल्लाह ताला 3 खंदकों का फासला कर देते हैं। एक खंदक का फासला जमीनों आसमान के दरमियान जितना फासला है, इतना एक खंदक का फासला होगा। चूंकि दीन इस्लाम में रहबानियत की गुंजाइश नहीं है, रहबानियत पिछले अदयान के अंदर होती थी कि जो शख्स नेक होता था, मुत्तकी होता था, परहेजगार होता था, वो अपने बीवी बच्चों, अपने कारोबार और अपनी जो दुनियावी मसरूफियात है उन सब को तर्क करके जंगलों के अंदर या इंसानों से अलहदा कहीं जाकर अल्लाह ताला की इबादत करता था और अल्लाह ताला को वहां पर जाकर मनाता था। ये रहबानियत के अंदर था। लेकिन चूंकि इस्लाम के अंदर अल्लाह ताला ने रहबानियत को नहीं रखा, अल्लाह ताला ने 10 दिन मखसूस जो रमज़ान के अंदर आते हैं उसमें एतिकाफ का हुक्म दिया है कि आप लोग इन 10 दिनों के अंदर अपने बीवी, अपने बच्चों, अपने घर
اور اپنے کاروبار کو چھوڑ کر میرے در پر آ جاؤ تاکہ تمہیں پتہ چلے کہ پہلے لوگ جو رہبانیت پر عمل کرتے تھے وہ کتنی مشکلوں اور کتنی محنت کے ساتھ زندگی گزارتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے دین اسلام میں آسانیاں پیدا کی ہیں۔ اسی طرح جس طرح مردوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے مسجد میں اعتکاف کا حکم دیا ہے، عورتوں کے لیے گھر کے اندر اعتکاف کا حکم ہے۔ یعنی وہ گھر کے اندر ایک خاص جگہ متعین کر لے، ایک خاص کمرہ متعین کر لے، اس کے اندر بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کو راضی کرے، قرآن پاک کی تلاوت کرے، نوافل ادا کرے، وہاں سے انسانی تقاضے کے علاوہ باہر نہ نکلے۔ ایسا نہ ہو کہ کچن کے اندر جا کے کھانے بھی بنائے جا رہے ہیں اور ساتھ کے کمرے میں کوئی مہمان آ گیا ہے اس کے پاس بھی جایا جا رہا ہے اور گھر کے اندر گھوم پھر بھی رہے ہیں، بلکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اگر کوئی گھریلو کام کرنا بھی ہو، سبزی کاٹنی ہو، پھل کاٹنے ہو، تو وہ جو خاص متعین جگہ کی ہوئی ہے وہاں پر منگوا کر وہاں پر کاٹ دیے جائیں، یہ بہتر ہے۔ اگر وہ انسانی تقاضے کے علاوہ مرد یا عورت، مرد مسجد کے اندر سے باہر نکل جائے اور عورت اس متعین جگہ سے باہر نکل جائے تو اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے۔ معتکف صرف انسانی تقاضے کے لیے مسجد سے باہر جا سکتا ہے۔ اعتکاف میں بیٹھنے کا وقت 20واں روزہ، 20ویں روزے کی عصر کی نماز کے بعد اور مغرب کی نماز سے پہلے بہتر وقت ہے۔ اس وقت کے اندر جو معتکف ہے، مرد ہے، وہ مسجد کے اندر آ جائے، اور جو خواتین ہیں وہ جو گھر کے اندر کمرہ مخصوص کیا ہے، جگہ مخصوص کی ہے، وہاں پر چلے جائیں۔ جس طرح ہر چیز کے آداب ہوتے ہیں، کلاس کے آداب ہوتے ہیں، آفس کے آداب ہوتے ہیں، گھروں کے اندر آداب ہوتے ہیں، مساجد کے آداب ہوتے ہیں، محفلوں کے آداب ہوتے ہیں، اسی طرح اعتکاف کے بھی کچھ آداب ہیں۔ اعتکاف کے آداب یہ ہے کہ جب آپ مسجد کے اندر آ گئے ہیں تو مسجد میں انسانی ضرورت کے علاوہ باہر نہیں جانا۔ مثلا اگر آپ کا کوئی عزیز انتقال کر گیا ہے تو ایسا نہیں کہ آپ اس کے جنازے میں شرکت کے لیے چلے جائیں۔ اگر آپ مسجد سے باہر نکل گئے تو آپ کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ اسی طرح آپ کا اگر کوئی عزیز بیمار ہے تو آپ اس کی عیادت کے لیے چلے گئے تو اس طرح بھی آپ کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ تیسری بات، اگر آپ اپنی بیوی کے ساتھ مباشرت کریں گے تو اس طرح بھی اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ اس لیے ان چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے ان چیزوں سے بچنا چاہیے۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ حالت اعتکاف میں فضول باتوں سے بچا جائے۔ ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ بات ہی نہ کریں، ایک نکر میں بیٹھے ہوئے ہیں، صبح سے لے کر شام تک وہیں پر بیٹھے رہتے ہیں۔ آپس کے اندر ضروری جو گفتگو ہوتی ہے وہ کرنے کی اجازت ہے، بات چیت کر سکتے ہیں۔ تو فضول باتوں سے بہتر یہ ہے کہ آپ قرآن پاک کی تلاوت کر لیں، نماز ادا کر لیں، نوافل ادا کر لیں، ذکر اذکار کر لیں، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں۔ اور جو اس میں اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھا جائے۔ اس کی درود سلام کی بھی بہت فضیلتیں ہیں۔ اگر آپ ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں گے تو فرشتہ آپ کا نام، آپ کے باپ کا نام، آپ کی جگہ کا نام حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچا دیتا ہے۔ اس لیے ان عبادات کی زیادہ کثرت کی جائے، کیونکہ اب آپ اپنا سب کچھ چھوڑ کر اللہ کے در پر آ گئے ہیں، تو یہاں پر آ کر صرف اللہ کو ہی یاد کیا جائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اعتکاف کی سعادت نصیب فرمائے اور اعمال صالحہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔